बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कासिम बिन हसन आपसे मुखातब हूँ। टॉल्स्टॉय रूसी ज़बान में नावल लिखने वाले, कहानियाँ लिखने वाले एक बहुत अजीम मुसन्निफ़, एक बहुत अजीम नावल नगार। उनकी कुछ कहानियों मैं आपके सामने बयान कर चुका हूँ। आज एक बहुत खूबसूरत कहानी जो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। टॉल्स्टॉय ने लिखा है कि बच्चे खेल रहे थे और एक वीराना सा था जहाँ वो खेल रहे थे, और खेल खेल के दौरान बच्चों को न जाने क्या सूझी कि एक दीवार, कोई पहले से टूटी हुई दीवार थी और काफ़ी चौड़ी दीवार थी। तो उस दीवार की ईंटें उन्होंने उखेड़नी शुरू कर दी। अब जब चंद ईंटें जब उखेड़ी तो उन्हें नज़र आया कि मिट्टी का एक बर्तन है उस दीवार के अंदर। किसी ने जो है वो मिट्टी का एक बर्तन रखा हुआ है, छोटा सा बर्तन। उन्होंने फिर उसके आसपास की ईंटें उठाई और बर्तन ऊपर बंद था, ढक्कन उसका बड़ा मजबूती से बंद किया गया था। बच्चों ने चूँकि कहानियों में पढ़ा था कि बर्तन होते हैं इस तरह, दफन होते हैं, उनके अंदर ख़जाना होता है। सब बच्चे उस बर्तन को ले जाके उन्होंने खोलने की कोशिश की, बर्तन खुला नहीं। तो फिर उन्होंने कहा कि चलो कुछ तरीका करते हैं कि दूसरों से बच के किसी एक वीरान सी जगह जाके उन्होंने उस बर्तन को तोड़ दिया। चूँकि मिट्टी का बर्तन था, आसानी से तोड़ दिया उन्होंने। जब उन्होंने तोड़ा तो उसके अंदर से कोई 10-12 दाने गंदम के निकले, लेकिन ये दाने जो हैं उनका साइज़ जो है ये एक अंडे के बराबर साइज़ था। यानी ये ना समझे कोई बहुत बड़ा साइज़ नहीं है, लेकिन एक चिड़िया के अंडे का कह लें, या एक मुर्गे, कमज़ोर सी मुर्गी के अंडे के साइज़ का, इस साइज़ के दाने उसके अंदर से निकले। लेकिन बहुत हैरत की बात थी कि गंदम तो है, तो दाना बिल्कुल गंदम का, लेकिन इतने बड़े साइज़ का दाना ये कैसे हो सकता है। तो ये जब वो दाने उठा के बच्चे अपने घरों को ले आए तो ये ख़बर जो है वो बड़ी आम हो गई कि बच्चों को ऐसे दाने मिले हैं कि जिनका साइज़ अंडे के बराबर साइज़ है। ख़बर दूर तक पहुंची और ओले ओले ये ख़बर बादशाह तक भी पहुंची, हुक्मरान तक भी पहुंची। हुक्मरान ने वो दाने मंगवाए, उन घरों से वो दाने मंगवाए, और फिर मंगवाने के बाद उसने ऐलान किया कि पता करो, किसी सबसे बूढ़ा आदमी कहीं तलाश करके ले आओ कि जो ये बताए कि ये किस ज़माने में ये दाने उगते थे कि इतना बड़ा दाना है कि जो अंडे के बराबर दाना है गंदम का। तो 100 हरकारे दौड़े, उनके सामने टारगेट ये था कि जो सबसे बूढ़ा जो नज़र आए, एक ऐसा बूढ़ा नज़र आया जिसकी उम्र कोई 100 साल से ज़ायद थी। उसकी नज़र कमज़ोर थी, कमर दोरी हो चुकी थी, दांत गिर चुके थे, बुरी हालत थी उसकी। और उसको वो दाने दिखाए गए, देख तो नहीं सका, उसने हाथ लगा के देखा। उसने हाथ लगा के देखने के बाद कहा कि मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मेरी जो होशो हवास में इस तरह के दाने नहीं होते थे, ऐसे ही दाने होते थे जो आजकल होते हैं। तो अलबत्ता मेरे वालिद ज़िंदा हैं और फ़लाँ गाँव में रहते हैं, उनकी उम्र कोई 130 साल से ज़ायद है। अगर आप उनसे पूछें तो वो शायद बता सकें कि ये दाने उनके ज़माने में थे या उनसे भी पहले किसी ज़माने के ये दाने। तो 100 हरकारे दौड़ाए गए और वो उसके वालिद साहब को लाया गया। तो जब वालिद साहब लाया तो वो ये जो उनका बेटा था, जिसकी नज़रें भी काम नहीं कर रही थी, मुंह में दांत भी नहीं थे, झुर्रियाँ भी ज़्यादा थी, कमर भी दोरी हो चुकी थी, इसकी निस्बत वो जो उनके वालिद थे उसके मुंह में निसफ दांत कम अज़ कम थे। नज़र काफ़ी हद तक, यानी 100% सही तो नहीं थी, लेकिन काफ़ी हद तक उसकी नज़र भी ठीक थी, उनके चेहरे पे झुर्रियाँ भी काफ़ी कम थी। तो ये बड़ी हैरत की बात थी कि ये वालिद जो है वो ज़्यादा तरोताज़ा नज़र आ रहा है अपने बेटे की निस्बत। खैर, उसको जब दाने दिखाए गए तो उसने माजरत की कि जी मैंने तो ये दाने नहीं देखे, अलबत्ता मेरे वालिद साहब के ज़माने में शायद होते हों, और मेरे वालिद साहब की उम्र 150 साल से ज़ायद है और वो फ़लाँ जगह रहते हैं। तो अगर उनसे आप रब्ता करें या उनको बुला लें तो वो आपको बता सकते हैं। अच्छा, फिर ऐसा ही किया गया, दौड़ाए गए हरकारे, और वो जाके जनाब उनको ले आए उस बुज़ुर्ग आदमी को जिसकी उम्र 150 साल से ज़ायद थी। जब बादशाह के दरबार में ये शख्स आया तो बादशाह भी बड़ा हैरान हुआ और उससे पूछा गया कि ये शख्स कौन है जिसने आपकी निशानदेही की। उसने कहा ये मेरा बेटा है। ये दूसरा शख्स कौन है? उसने कहा ये मेरा पोता है। अब ये बड़े हैरान हो कि पोते की निस्बत वालिद जो है वो ज़्यादा बेहतर है और वालिद की निस्बत दादा जो है वो ज़्यादा। और अब क्या था कि वो जो अब बुज़ुर्ग आए 150 साल से ज़ायद उम्र के, तो इनकी आंखें बिल्कुल ठीक थी, इनके दांत पूरे थे
اور یوں لگتا نہیں تھا کہ یہ ایک کا باپ اور ایک کا دادا ہے۔ تو خیر اس سے پوچھا گیا کہ جناب ہم نے آپ کو اس لیے بلایا کہ یہ دیکھیں یہ دانے ہیں گندم کے۔ اچھا یہ دانے دیکھ کے بے اختیار یہ شخص خوش ہو گیا اور بہت خوشی سے اس نے کبھی ایک دانے کو دیکھتا کبھی دوسرے دانے کو دیکھتا اور اس نے دانوں کو چوما بھی اور بہت خوشی کا اظہار بھی کیا۔ ان کے کچھ پوچھے بغیر ہی کہنے لگا کہ یہ دانے میں جب نوجوان تھا، جب میں 20-22 سال کی عمر کا تھا، اس زمانے میں یہ دانے عام اگتے تھے، ہماری فصلوں کے دانے ایسے ہی ہوتے تھے۔ تو اب اس سے پوچھا گیا کہ آخر کیا وجہ تھی کہ یہ دانے تمہارے اس دور میں، تمہاری نوجوانی کے دور میں یا تمہاری بچپن کے دور میں اتنے موٹے دانے اگتے تھے؟ تو اس نے کہا کہ وجہ تو میری سمجھ میں نہیں آتی، البتہ یہ تھا کہ اس زمانے میں ہم کھیتیوں کے بارے میں یہ تقسیم نہیں ہوتی تھی ہماری کہ یہ کھیتی آپ کی ہے یا میری ہے۔ جو کھیتی میں بو لیتا تھا وہ اس کی ہوتی تھی، اگلے سال اس کھیتی میں کوئی اور بو لیتا تھا اس کی ہو جاتی تھی۔ اس طرح تیری زمین اور میری زمین کا جھگڑا نہیں تھا، اور زمین کم بھی نہیں تھی، آج بھی زمین کم نہیں ہے۔ صرف مسئلہ یہ ہو گیا کہ آج ہم نے تقسیم کر لیا ہے کہ یہ میری زمین، یہ میرا پلاٹ، یہ میرا۔ اس کے نتیجے میں میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ تیری میری کا چکر چلا تو پھر اللہ نے برکت اٹھا لی ہے۔ اور پھر اب اس بابے سے پوچھا گیا، بابا تو نہیں لگتا تھا وہ، اس سے پوچھا گیا کہ تیری اتنی اچھی صحت ہے کہ تیرے بیٹے کی صحت اتنی اچھی نہیں ہے، تیرے پوتے کی تو بہت ہی بری حالت ہے، آخر تیری صحت کا راز کیا ہے؟ اس نے کہا میں اس پہ بھی کوئی بات نہیں کرتا، البتہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اس وقت سے لے کر آج تک میرے دل میں کسی کے لیے کوئی حسد نہیں ہے اور کسی چیز کی مجھے حسرت نہیں رہی۔ یعنی جو اللہ نے دیا میں نے اس اللہ کا شکر ادا کیا، اور پھر جو کسی دوسرے کو ملا تو اس پہ بھی میں نے دوسرے کو مبارکباد دی، دل سے خوشی کا اظہار کیا جو دوسرے کو ملا۔ مجھ سے زیادہ کسی کو ملا تو مجھے کوئی افسوس نہیں بلکہ خوشی ہوئی، اور مجھے کم ملا اس کی بھی مجھے افسوس نہیں، میں نے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ کوئی حسد میں نے کسی کے لیے میرے دل میں نہیں ہے، کوئی حسرت میرے دل میں نہیں ہے، اور اللہ نے جو کچھ دیا اس پہ میں ہمیشہ شکر ادا کرتا رہا۔ تو شاید یہی راز ہے کہ میں کوئی ٹینشن، جسے آج کل کے زمانے میں اس نے بتایا جو الفاظ استعمال کیے کہ کسی طرح کی جو کوئی یعنی آج کے زمانے کہیں یعنی کسی طرح کی ٹینشن مجھے کبھی نہیں رہی، کوئی پریشانی رہی، ہر حال میں اللہ کے فیصلوں پہ راضی رہا، اللہ کا شکر ادا کرتا رہا، اور کسی کمی کو میں نے حسرت یا پریشانی کے طور پہ نہیں دیکھا۔ یہ راز ہے میرے صحت مند رہنے کا۔ تو ٹالسٹائی کی یہ خوبصورت کہانی ہے جی، اور اس طرح یہ کہانی تمام ہوتی ہے۔ ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم میں کہاں کمی ہے اور کہاں ہم میں کوتاہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق اگر ہم گزاریں گے تو یقیناً ہمیں اطمینان بھی ہوگا، ہماری صحت بھی اچھی رہے گی، ہماری دنیا بھی اچھی رہے گی اور آخرت بھی اچھی رہے گی۔ بہت شکریہ۔ وما علینا الا البلاغ۔